अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। आज पहला रोज़ा है, अल्हम्दुलिल्लाह रखा हुआ है। क्या खाया है आप लोगों ने सहरी पे? मैंने तो खाया है जी अंडा पराठा। और शुक्र है कि अंडा पराठा बन गया, क्योंकि हमारे यहाँ तो गैस इतनी कम आ रही थी कि मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी कि कुछ बना भी पाएंगे। फिर मैंने सोचा था कि जल्दी जल्दी से कोई टोस्ट खा लूँगी और कोई फ्रूट ले लूँगी जल्दी से, अगर रोटी ना बन सकी। लेकिन मुनासिब मुनासिब सी बन गई रोटी और हम लोगों ने खा ली अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप लोगों को सबको रमज़ान बहुत मुबारक हो, पहला रोज़ा मुबारक हो। मेरे अम्मी अब्बू दोनों में से कोई भी नहीं है इस रमज़ान में, और ज़िंदगी में पहली दफ़ा ये है कि कोई भी नहीं है। वरना पूछते थे अब्बू कि रोज़ा है कैसा गुज़र रहा है, वो तो नहीं रखते थे, लेकिन मालूमात रखते थे पकौड़े बन रहे हैं कि नहीं, आज क्या बना है। और बस बहुत मिस कर रही हूँ आज मैं उनको। इरादा नहीं था कि आज कोई वीडियो बनाऊंगी, लेकिन मैंने सोचा कि नहीं भाई, वीडियो बनानी है, बात करनी है, बात करना बहुत ज़रूरी है। उन्हीं के कमरे में हूँ, इस वक्त भी उनके कमरे में ही बैठी हुई हूँ। और मैंने कहा कि चलें कोई बात कर लेती हूँ। जगह जगह पे बस उनकी यादें हैं। एक मुझे अभी नज़र आया उनका, अम्मी का, ये देखिए ये एक डब्बा है, कितना खूबसूरत है ना, ये किसी ने उनको प्रेजेंट दिया था। तो अम्मी क्या करती थी कि छोटे छोटे ना कागज़ काटती रहती थी। कोई भी चीज़ उनको मिल जाती थी ना, ये देखिए ये छोटे छोटे इन्होंने काट के रखे हुए हैं, ये मैंने संभाल के रखे हुए हैं। इस तरह की कुछ चीज़ें मैंने अपने भाई बहनों को भी दे दी हैं, और कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पर संभाल के रखी हुई हैं। जब तंग आ जाती थी, फिर उनको फॉलिज हो गया था, तो फिर डॉक्टर ने कहा था कि इनके हाथों को मसरूफ़ रखें। कहती थी खाना नहीं खाया जाता, तो फिर मैं कहती थी अम्मी आपने ख़ुद खाना है। वो खिलाती थी तो फिर मैं कहती थी नहीं आप ख़ुद खाएं, चमचा पकड़े, तो माशाल्लाह ठीक हो गई थी। बहुत बीमार रही, बड़ा मुश्किल टाइम उन पे भी आया। भूल जाती थी, अल्जाइमर था उनको। ये सामने मेरे स्टोर है और पीछे मेरे बाथरूम है। स्टोर में घुस जाती थी और फिर निकलती नहीं थी, पता नहीं वहाँ चीज़ें ढूंढती रहती थी। मैंने पहले भी ये बात बताई हुई है आपको। और फिर अब्बू बेल करते थे, अब्बू के पास बेल होती थी, तो मैं आती थी तो कहते थे कि तुम्हारी माँ 2 घंटे से घुसी हुई है बाथरूम के अंदर, या 2 घंटे से स्टोर में है, आके देखो। तो फिर मैं आती थी तो कोई चीज़ ढूंढ रही होती थी कि मेरी कोई चीज़ नहीं मिल रही, मेरे पैसे नहीं मिल रहे, मेरा कुछ खो गया है। फिर मैं उनको बड़े तरीके से वापस बाहर लेके आती थी। फिर कई दफ़ा डाइनिंग रूम में, एक दफ़ा रात को मैं गई तो ढूंढ रही हैं, बड़ी देर हो गई है। मैं कहूँ ये कर क्या रही हैं अम्मी? तो पहले तो वो अपने बर्तन सेट करती रही, देखती रही, फिर कहने लगी मेरी अंगूठी गुम गई है, मैं इधर देख रही हूँ। मैंने कहा अम्मी अंगूठी तो अगर गुमी है आपकी तो कमरे में गुमी होगी, यहाँ तो नहीं गुमी। कहती क्या पता इधर आ गई हो। इस तरह की उनकी सिचुएशन हो गई थी। तो मुझे वो सारी बातें याद आती हैं कि किस तरह यहाँ पर टाइम गुजरा, और बाथरूम जाना उनके लिए फिर मुश्किल हो गया था, टांगें दर्द करती थी बहुत। और गुस्सा भी आ जाता था उनको, बहुत कम लेकिन। और मेरे साथ बहुत प्यार करती थी, और बस फिर यहीं पर होते थे दोनों सामने बैठे होते थे। अक्सर अम्मी जो है ना अब्बू को अखबार पढ़ के सुना रही होती थी, उसमें से अच्छे अच्छे एरियाज़ लेके ना, क्योंकि अब्बू की आंखें काफ़ी अरसा था कि उनको ख़राब हो गई थी, उनको सही से अखबार नहीं पढ़ी जाती थी। तो वैसे टीवी देखते थे, पर वो ऑपरेशन भी हो गया जो होते होते हैं सारे। तो अम्मी उनको सुनाती होती थी, मैं कभी आती थी ना तो अम्मी उनको पढ़ के सुना रही होती थी। तो मुझे वही सारा कुछ यहाँ पर याद आता है कि क्या कुछ होता था इस कमरे में। तो बस अब इस कमरे को मैंने यही बना लिया है कि मैं यहाँ पर बैठकर वीडियोस बनाया करूँगी। वैसे तो मेरा दिल नहीं कर रहा था, तो मैंने कहा चलें इसी बहाने मैं इधर बैठ जाऊँगी। कल मुझे किसी ने लिखा कि मेरी अम्मी अब्बू को, कि अम्मी को फौत हुए हुए 5 साल हो गए, मैं तो उनके कमरे में जा ही नहीं सकती, आप तो बड़ी बहादुर हैं। बहादुरी क्या है, बस बहादुरी ये है कि ये तो करना पड़ता है ना, अब ज़िंदगी में रहना है। कल भाई आया था इस वीकेंड पे, कहने लगा फिर रमज़ान में मैं नहीं आ पाऊँगा, एक तो बाहर होता है, वो तो आया और बस चला गया। बस अगले दिन ही आ पाया फिर वो। लेकिन ये आया, इसने टाइम दिया, तो फिर दोबारा आया था। तो फिर मैंने उसको अलमारी खोली, पहली दफ़ा अब्बू की अलमारी खोली। मैंने कहा नासिर इसमें से कुछ ले लो, तुम ले जाओ। बहन ने तो रख ली हैं चीज़ें, अब्बू की टोपी रख ली है, अब्बू का कंबल रख लिया, अब्बू का टीवी जो यहाँ से गया था कहती है मैंने रखना है। अब्बू कानों पे लगा के सुनते थे जो हेडफोन, वो भी उसने रख ली है। घड़ी लगी हुई थी इधर पीछे, जो हर नमाज पे ना आवाज़ देती थी और बताती थी कि नमाज का टाइम हो गया है। उनकी चीज़ें वहाँ शिफ्ट कर दी थी जो ज़रूरी उनको चाहिए थी। वो कहती है मैंने कुछ भी वापस नहीं करना, ये इधर ही रहेगी। मैंने कहा ठीक है।
رضائی واپس کر دی، ایک دو چادریں میں نے کہا وہ بھی رکھ لیتی، کوئی بات نہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پیار محبت ہے۔ تو بھائی کے لیے میں نے پہلی دفعہ الماری کھولی، کیونکہ یہاں پر جو کپڑے تھے سارے تو نہیں وہاں گئے تھے، تو وہیں پڑے ہوئے ہیں۔ تو میں نے کہا تم نے کچھ لینا ہے تو لے لو۔ تو ایک کوٹ لیا اس نے، اور ایک اور، ہاں ٹوپی ایک اور تھی، وہ پہنتے ہوتے تھے نا، یہ سواتی ٹوپی جو ہوتی ہے، تو وہ تھی۔ تو میں نے کہا یہ بھی تم لے جاؤ۔ تو ایک نیا جوتا پڑا ہوا تھا، میں نے کہا ناصر یہ بھی تم لے جاؤ، اس کو میں کیا کروں نا؟ تو کہتا ہے ابو کے جوتوں میں پاؤں نہیں رکھ سکوں گا۔ ایسے اس نے کہا نا کہ میرا دل جو ہے نا بس مٹھی میں آ گیا۔ میں نے کہا بات تو صحیح کر رہا ہے نا، بس ایسے ہی۔ تو یہی باتیں ہیں، یہاں کی یادیں ہیں، اور بس رمضان ہے، آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے اپنا، روزے تو رکھ ہی رہے ہوں گے یقیناً، ہے نا؟ اور باقی یہ ہے کہ خیال رکھیں روزوں میں، کھائیں پئیں، اپنی انرجی لیولز جو ہے نا وہ ضرور برقرار رکھیں، لیکن یہ ہے کہ ساتھ ساتھ تھوڑا سا اگر ہو سکے تو شام کو تھوڑی سی واک کر لیں، اور دوسرا یہ کہ لیمبو لیں، لیمبو پانی پئیں، اگر میٹھا کم کر دیں یا چینی غائب کر دیں زندگی سے تو بہت ہی اچھا ہوگا ہے نا؟ یہ بھی ہو سکتا ہے، کوشش تو کی جا سکتی ہے نا، تھوڑا سا اس طرح کی چیزیں ہم کم کر دیں۔ ہم میٹھا بہت کھاتے ہیں نا، اور یہ پکوڑے سموسے دل تو کرتا ہے، لیکن چلے تھوڑی تھوڑی کھا لیں، خیر ہے۔ اور باقی یہ کہ قرآن پڑھیں، قرآن سے جڑیں، اللہ تعالیٰ کو بس پہچاننا ہے ہم نے، ہے نا؟ اور یہ زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ نے آزمائش دی ہے ہم نے اس آزمائش سے گزرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ یہ جو ہے نا یہ ساری نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی، جگہ جگہ پہ بکھری ہوئی ہیں، آسمان ہے، زمین ہے، یہ پانی ہے، یہ چاند بادل ہوائیں، یہ سارا کچھ، اور بتا رہا ہے کہ اللہ ہے، کوئی ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے نا؟ تو بس دن کو روزہ رکھیں، رات کو قرآن پڑھیں، ہم نے یہی کرنا ہے۔ اور باقی یہ کہ اپنا خیال رکھنا ہے، اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، اپنے ساتھ والوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے نا؟ تو بس یہی سب کچھ کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر رحم کرے، ہمیں شکر کرنا چاہیے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نعمتیں دی ہیں اور جو ہمیں یہ ٹائم دیا ہے، اس کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے، ہے نا؟ کچھ لوگ تو کتنی جلدی چلے جاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کو اتنی لمبی زندگی مل جاتی ہے، تو وہ اسی لیے ملتی ہے کہ اس میں ہم کچھ اچھا کر لیں۔ اللہ تعالیٰ تو انتظار میں ہے کہ کوئی آئے، کوئی مانگے، کوئی پوچھے کچھ آ کے ہم سے۔ تو وہ کہتے ہیں نا کہ ہم تو سائل مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں۔ تو میرا بندہ جو اگر میری طرف چل کے آتا ہے نا، تو اللہ اور زیادہ اس کی طرف دوڑ کے جاتا ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بس دعائیں کریں، اور خوب ساری دعائیں کریں، اور یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہوا ہے نا، اس کا شکر ادا کرنا بہت ضروری ہے۔ بس قرآن کو پڑھنا ہے، اچھی باتیں پھیلانی ہے بری باتوں سے روکنا بہت ضروری ہے۔ کئی دفعہ بس میں ایسے ہی، میں کون سی کوئی ایسی چیز ہوں کہ جو میں آپ کو بتاتی ہوں، باتیں کوشش کرتی ہوں کہ آپ کو کہوں کہ یہ کرو، میں کون ہوتی ہوں؟ لیکن ویسے ہی میرا بس دل کرتا ہے کہ میں کوئی بات کر دوں، آپ کو بتا دوں، شاید کوئی سن لے اور کوئی عمل کر لے۔ آپ سب کو پتہ ہے، آپ سب لوگ سمجھدار ہیں، میں ہوتی کون ہوں آپ کو بتانے والی؟ لیکن دل کرتا ہے نا، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ بھی کہ اچھی بات پھیلاؤ، بتاؤ۔ تو بس اسی لیے بس میں بات کر دیتی ہوں، اور بس بات کریں تو اچھی سی بات کریں، کسی کے ساتھ تو تڑک کر کے بات نہ کریں، بالکل بھی نہ کریں۔ اگر کوئی آپ کو تنگ کرتا ہے تو بس سائڈ پہ ہو کر نا نکل جائیں پتلی گلی سے، ہاں جی ہاں، جواب نہ دیں بالکل بس۔ اور بس یہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نرمی اور ظرف عطا فرمائے، صبر اور شکر والا بنائے، ہے نا؟ اور مجھے میری نگاہوں میں چھوٹا کر دے، ہماری گناہوں کو معاف کر دے، خیر کی توفیق دے، ہماری بات میں خیر عطا کر، ایمان والا بنا، ساری دنیا میں خیر پھیلانے والا بنا، لوگوں کی خوبیاں دیکھنے والا بنا۔ تو یہ کتنی اچھی بات ہے کہ ہم دوسروں کی خوبیاں دیکھیں۔ خامیاں تو ہم فٹافٹ دیکھ لیتے ہیں نا، خامیاں تو ہمیں فٹافٹ نظر آ جاتی ہے، پر خوبیاں نظر نہیں آتی۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم دوسروں میں خوبیاں دیکھیں۔ چلیے جی، خوش رہیے، جزاک اللہ، آپ نے مجھے اتنا پیار دیا، اتنا سہارا دیا، اور آگے بھی کوشش کروں گی بات کرتی رہوں، تھوڑی تھوڑی باتیں اپنے ماں باپ کی بھی بتاتی رہوں، کیونکہ اس سے آپ لوگوں کو بھی پتہ چلے گا نا کہ بزرگ پھر کیا کرتے ہیں۔ تو خفا نہیں ہونا، ناراض نہیں ہونا، ان سے لڑائی نہیں کرنی، ہے نا؟ کیونکہ اس عمر کو ہم نے بھی پہنچنا ہے،
ہم تو پہنچ ہی رہے ہیں، کافی قریب ہو گئے ہیں، پتہ نہیں وہ عمر ہمیں ملنی بھی ہے کہ نہیں، کتنی عمر ہے یہ تو اللہ ہی جانتا ہے نا؟ تو بس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے بس۔ اور باقی یہ ہے کہ دل تو اب لگانا ہے، کرتی جاؤں گی جو بھی کام ہے دنیا کے، وہ لگے گا کہ اس کا دل لگ گیا ہے، پر وہ دل لگا ہوا نہیں ہوگا، مجھے تو ایسا لگتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔